आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन और नाजरीन, 1400 साल से नासवी हजरात यही प्रोपेगंडा करते आए हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कूफियों ने धोखे से इराक बुलाया और कूफियों ने ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शहीद करवाया, और उनका मानना है कि कूफी शिया थे। सामीन, मैं अपनी साबका वीडियोज़ में बेशतर गैर शिया कुतब से ये साबित कर चुका हूँ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शियान हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नहीं मारा। आज इसी सिलसिला को जारी रखते हुए मज़ीद गैर शिया कुतब से अपना मौक़िफ़ साबित करने लगा हूँ। सामीन, तारीख़ तबरी जिल्द 4 सफ़ा 176 में इब्ने अब्बास का हुसैन को यमन जाने का मशवरा के ज़ेल में लिखा है कि फिर उसी दिन शाम को या दूसरी सुबह को हुसैन के पास अब्दुल्लाह बिन अब्बास आए और कहा, बरादर, मैं चाहता हूँ कि सब्र करूँ, मगर मुझे सब्र नहीं आता। इस राह में मुझे आपके हलाक और तबाह होने का खौफ है। अहले इराक दगा पेशा लोग हैं, हरगिज़ उनके पास ना जाओ। इसी शहर में क़याम करो कि तुम अहले हिजाज के रईस हो। अगर अहले इराक तुमको बुलाते हैं तो उन्हें लिखो कि अपने दुश्मन से पीछा छुड़ा लें, उसके बाद उनके पास जाओ। अगर तुम इस बात को नहीं मानते और यहाँ से निकल जाना ही मंजूर है तो यमन की तरफ चले जाओ। वहाँ किले हैं, दर्राह कोह है, एक अजीज़ो तवील मुल्क है, तुम्हारे बाप के शिया वहाँ मौजूद हैं। तुम सब अलग रहकर लोगों से ख़तो किताबत करो, अपने कासिदों को भेजो। इस तरीका में मुझे उम्मीद है कि जो बात तुम चाहते हो अमन व आफियत के साथ तुमको हासिल हो जाएगी। हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनको जवाब दिया, बरादर, वल्लाह मैं जानता हूँ कि तुम खैर ख्वाह हो, शफीक हो, लेकिन मैं तो रवानगी का मुसम्मम इरादा कर चुका हूँ। जी सामीन, आपने रवायत मज़कूरा में मुलाहिज़ा किया कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास जो अव्वलीन मुफस्सिरीन कुरान में से हैं, जो तफसीर इब्ने अब्बास के मुसन्निफ हैं, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमा रहे हैं कि आप दर्राह कोह चले जाइए कि आपके बाप के शिया वहाँ मौजूद हैं। तो सामीन, मालूम हुआ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शियों ने धोखे से कूफा नहीं बुलाया, क्योंकि शिया तो कूफा में मौजूद ही नहीं थे, शिया तो दर्राह कोह में मौजूद थे। और सामीन, इसी तारीख़ तबरी में जिल्द 4 सफ़ा 187 में शहादत मुस्लिम की हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम को इतला के ज़ेल में लिखा है कि कबीला बनी असद के 2 लोगों अब्दुल्ला और मुजरी ने इमाम हुसैन से कहा कि वो यानी बकीर बिन शोबा हम ही लोगों में का एक शख्स है, बनी असद में से, राय और रास्ती और फजल और अकल रखता है। उसने हमसे बयान किया कि वो कूफा से अभी निकला नहीं था कि मुस्लिम और हानी कत्ल हो चुके थे। उसने देखा कि इन दोनों के पांव पकड़कर बाजार में घसीटते हुए लिए जाते थे। ये सुनकर आपने कहा, खुदा की रहमत हो दोनों पर। आप बार बार यही कहते रहे। तो हमने कहा, हम आपको खुदा की कसम देते हैं कि अपनी जान का और अपने अहले बैत का ख्याल कीजिए, इस जगह से पलट जाइए। कूफा में ना कोई आपका यारो मददगार है, ना आपके शिया हैं, बल्कि हमें तो खौफ इस बात का है कि वो लोग आपकी मुखालफत करेंगे। जी सामीन, नासबी 1400 साल से यही प्रोपेगंडा करते आए हैं कि कूफी शिया थे और कूफियों ने ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मारा है, जबकि इनका मशहूर और कदीम तरीन मौरिख तबरी लिख रहा है कि कूफा में ना तो इमाम हुसैन का कोई यारो मददगार था और ना इमाम हुसैन के शिया थे। और सामीन, इसी तारीख़ तबरी जिल्द 4 सफ़ा 154 अब्दुल्ला बिन मुस्लिम हज़रमी की नोमान के खिलाफ शिकायत के ज़ेल में लिखा है कि ये सुनकर अब्दुल्लाह बिन हज़रमी जो बनी उमैया के हवा ख्वाहों में था उठ खड़ा हुआ और नोमान से कहा कि ये जो तुम देख रहे हो, सख्त गिरी के बगैर इसकी इस्लाह नहीं हो सकती। अपने और अपने दुश्मन के दरमियान जो राय तुमने कायम की है, ये कमज़ोरों की सी राय है। इस पर नोमान ने कहा कि ताअत खुदा यानी खुदा की फर्मा बरदारी के साथ मेरा शुमार कमज़ोरों में होना उससे बेहतर है कि मासियत खुदा यानी अल्लाह की नाफरमानी के साथ मुअज़्ज़ज़ों में शुमार हूँ। ये कहकर नोमान मिंबर से नीचे उतर आए। अब्दुल्ला हज़रमी ने वहाँ से उठकर यजीद को ख़त लिख भेजा कि मुस्लिम बिन अकील कूफा में आ गए हैं। शीओं ने हुसैन बिन अली के नाम पर उनसे बैत कर ली है। अगर तुम्हें कूफा की ख्वाहिश है तो किसी ज़बरदस्त शख्स को हाकिम करके भेजो, यानी हाकिम बनाकर भेजो, जो तुम्हारे हुक्म को यहाँ जारी करे, तुम्हारे दुश्मन के साथ वो सलूक करे जो तुम खुद कर सको। नोमान बिन बशीर या तो कमज़ोर हैं या कमज़ोर बनते हैं। सामीन, पहला शख्स यही है जिसने यजीद को ख़त लिखा। तो सामीन, इस रवायत से ये बात साबित हो गई
کہ امام حسین بن علی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر حضرت مسلم سے جنہوں نے بیعت لی تھی وہ شیعہ تھے نہ کہ سنی۔ اور سامعین، تاریخ طبری جلد 4 صفحہ 154 میں یزید کا خط بنام ابن زیاد کے ذیل میں لکھا ہے کہ یزید کے فرمان کے ساتھ ابن زیاد کو یہ خط بھی ملا کہ میرے شیعہ جو کوفہ میں ہیں انہوں نے مجھے لکھا ہے کہ کوفہ میں ابن عقیل مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنے کے لیے جمعیتیں تیار کر رہا ہے، یعنی جماعتیں تیار کر رہا ہے۔ میرا یہ خط دیکھتے ہی تم کوفہ کی طرف روانہ ہو جاؤ، وہاں جا کر ابن عقیل کو اس طرح ڈھونڈو جیسے کوئی نگینے کو ڈھونڈتا ہے، انہیں یا تو گرفتار کر ڈالنا یا شہر سے نکال دینا، وسلام۔ جی سامعین، خط لکھنے والا یزید بن معاویہ ہے اور جس کے نام خط لکھا گیا وہ ابن زیاد ہے۔ یزید خط میں لکھ رہا ہے کہ میرے شیعہ جو کوفہ میں ہیں۔ کیا مطلب ہے یزید کے اس جملے کا؟ صاف مطلب ہے کہ کوفہ میں یزید کے شیعہ بھی تھے اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے شیعہ بھی تھے، تو جنہوں نے دھوکے سے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو کوفہ بلایا وہ یزید کے شیعہ تھے، حسین کے شیعہ نہیں تھے، کیونکہ حسین کے شیعہ تو مسلم بن عقیل کی بایعت کر رہے تھے۔ اور سامعین، 3 صدی ہجری کے ماہر فلکیات، جغرافیہ دان، ریاضی دان، مورخ، منجم، ماہر نباتیات، ماہر حیاتیات یعنی بایولوجسٹ، انجینئر، شاعر احمد بن داؤد الدینوری الحنفی جو ابو حنیفہ الدینوری کے نام سے مشہور ہیں اور 20 کتابوں کے مصنف ہیں، نے اپنی مشہور کتاب الاخبار الطوال میں مقتل حسین علیہ السلام نہایت الحسین کے باب میں صفحہ 255 میں لکھا ہے کہ ابن زیاد نے عمر بن سعد کو خط لکھا کہ حسین اور اس کے اصحاب کے لیے پانی منع ہے اور وہ اس کا کوئی مزہ نہیں چکھیں گے، جیسے تقی عثمان بن عفان کے ساتھ سلوک کیا گیا۔ سامعین، اسی روایت کو بغیت الطلب فی تاریخ الحلب صفحہ نمبر 2627 میں الحسین بن علی کے باب میں ذکر کیا گیا ہے۔ تو کیا مطلب ہے اس بات کا کہ حسین اور اس کے ساتھیوں پر پانی ایسے ہی بند ہے جیسے عثمان بن عفان پہ بند تھا؟ تو سامعین، کیا قاتلان امام حسین کے تانے بانے حضرت عثمان کے ماننے والوں سے تو نہیں ملتے کہ جنہوں نے عثمان پہ پانی بند ہونے کی پاداش میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے انصار پہ پانی بند کیا؟ اور سامعین، تاریخ طبری جلد 4 صفحہ نمبر 215 میں یزید بن معقل اور بریر میں مباہلہ کے ذیل میں لکھا ہے کہ یزید بن معقل صف سے نکلا، پکار کر کہنے لگا، کیوں بریر بن حزیر، تم نے دیکھ لیا کہ خدا نے تمہارے ساتھ کیا کیا؟ تو بریر نے کہا کہ واللہ خدا نے میرے ساتھ بھلائی کی اور تیرے حق میں برائی کی۔ وہ یعنی یزید بن معقل کہنے لگا کہ تم نے جھوٹ کہا، تم تو کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے، تم کو یاد ہوگا کہ میں بنی لوفان میں تمہارے ساتھ پھر رہا تھا اور تم یہ کہتے جاتے تھے کہ عثمان بن عفان نے اپنے نفس کے ساتھ اسراف کیا ہے اور معاویہ گمراہ اور گمراہ کنندہ ہے اور امام ہدا یعنی ہدایت کے امام اور امام برحق علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ تو سامعین، بریر نے کہا، ہاں یہی میرا عقیدہ ہے اور یہی میرا قول ہے۔ یزید بن معقل کہنے لگا، اس میں کوئی شک نہیں کہ تو گمراہ ہے۔ تو بریر نے یزید بن معقل کو جواب دیا کہ آؤ ہم تو مباہلہ کریں، پہلے خدا سے دعا مانگیں کہ جھوٹے پر وہ لعنت کرے اور گمراہ کو قتل کرے، اس کے بعد ہم تم لڑیں۔ تو سامعین، اب وہ دونوں نکلے اور خدا کی طرف ہاتھوں کو بلند کر کے یہ دعا کی کہ جھوٹے پر عذاب نازل ہو اور جو راہ راست پر ہو وہ گمراہ کو قتل کرے۔ سامعین، آپ نے روایت ملاحظہ کی کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لشکر میں لڑنے والا بریر بن حزیر وہ شخص تھا کہ جس کا عقیدہ تھا کہ عثمان بن عفان نے اپنے نفس کے ساتھ اسراف کیا، اپنے نفس کے ساتھ زیادتی کی، اور معاویہ گمراہ اور گمراہ کرنے والا ہے اور مولا علی ابن ابی طالب حق اور ہدایت کے امام ہیں۔ تو اب ناسبیوں سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو شخص حضرت عثمان کے اسراف کا قائل ہو، معاویہ کو گمراہ اور گمراہ کرنے والا سمجھتا ہو اور علی کو حق بجانب سمجھتا ہو اور وہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لشکر میں لڑنے والا ہو، تو کیا ایسا انسان شیعہ ہے یا غیر شیعہ؟ سامعین، اس موضوع پر مزید حوالہ جات انہی کی کتابوں سے آپ کو دکھاتا رہوں گا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل مبلغ اعظم مشن کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ایسی تحقیقی اور علمی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کو ملتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔